आज हम उर्दू अदब के एक कह सकते हैं एक मील के पत्थर, एक शाहकार नॉवल पर बात करने वाले हैं। नाम है आग का दरिया और इसकी मुसन्निफा हैं कुर्रतुल ऐन हैदर। हमारे पास इस अजीम नॉवल को एक बहुत अच्छा जामिया और मुख्तसर खुलासा है, तो हम उसी के जरिए इसकी गहराइयों में उतरने की कोशिश करेंगे आज। और देखिए, ये कोई आम किस्सा या कहानी नहीं है। ये नॉवल बर्रे सगीर हमारे भारतीय उपमहाद्वीप की तकरीबन 2500 साल की तारीख को कवर करता है। 2500 साल, जरा सोचिए तो, 25 सदियां, ये कोई छोटी बात नहीं है। तो जो खुलासा हमारे पास है वो ये बताता है कि मुसन्निफा ने अदब, फलसफा, सकाफत यानी कल्चर, सियासत, इंसानियत, इन सब नजरियों से वक्त के इतने लंबे पेचीदा सफर को देखा है, समझने की कोशिश की है। तो चलें इस पर थोड़ी तफसील से बात करते हैं। हाँ बिल्कुल, जैसा आपने कहा, ये नॉवल का कैनवस बहुत ही बड़ा है। खुलासे के मुताबिक कहानी बुनियादी तौर पर 4 बड़े तारीखी अदवार, मतलब 4 बड़े जमानों में बटी हुई है। पहला है क़ब्ल मसीह अहद, यानी ईसा से भी पहले का वक्त। इसमें खास तौर पर चंद्रगुप्त मौर्य के ज़माने का जिक्र है। वो दौर जब यहाँ बड़ी सल्तनतें बन रही थी, नए नए फ़लसफ़े आ रहे थे। फिर कहानी आगे बढ़ती है और हम सल्तनत दिल्ली और उसके बाद मुगलिया दौर में पहुँचते हैं। वो वक्त था जब आप देखिए नई तहजीबें मिल रही थी, आर्ट, आर्किटेक्चर सब उरूज पर था। हाँ, लेकिन साथ में वो इक़्तिदार की, पावर की लड़ाई भी चल रही थी। तीसरा दौर आता है बरतानवी राज का, अंग्रेज़ों की हुकूमत, और उसी के साथ हमारी आज़ादी की लड़ाई, फ्रीडम स्ट्रगल। ये मॉडर्निटी का, टकराव का और एक नई कौमी शनाख्त की तलाश का दौर था। और चौथा जो आखिरी है और शायद सबसे दर्दनाक भी, जिसका जिक्र खुलासे में बहुत अहमियत से है, वो है तकसीम हिंद के फौरन बाद का जदीद दौर, मतलब हमारे अपने वक्त के आसपास का समय। बंटवारे की जख्म, नई सरहदें, बिखरी हुई पहचान, इन सब मसाइल से जूझता हुआ। तो हाँ, ये 4 बड़े तारीखी पड़ाव हैं जिनसे ये नॉवेल गुजरता है। और एक चीज जो शायद इसे सबसे अलग बनाती है ना, और खुलासे में भी ये बात साफ है, वो है इसके मरकजी किरदार गौतम, चंपा, कमाल और सिरिल। तो खुलासा कहता है कि ये किरदार, ये चारों अलग अलग हिस्टोरिकल पीरियड्स में किसी न किसी रूप में बार बार आते हैं। कभी वो उस जमाने के कपड़ों में, कभी किसी और नाम से, पहचान से, लेकिन रूह कहीं न कहीं वही है। ये आइडिया ही कितना कमाल का है। वाकई ये नॉवेल का एक बहुत ही बुनियादी पहलू है और दिल को छूता है। खुलासे हमें बताता है कि ये जो किरदार बार बार आते हैं, इसके ज़रिए कुर्रतुल ऐन हैदर असल में ये दिखाना चाह रही हैं कि इंसान के जज्बात जैसे मोहब्बत है, नफ़रत है, उम्मीद, मायूसी, वफ़ा, बेवफ़ाई, ये सब चीज़ें और इंसानी रिश्ते, हमारी वैल्यूज़, हमारी अंदर की कश्मकश, हमारे मसले, ये वक्त के साथ असल में बदलते नहीं हैं। हाँ। उनका इजहार बदल जाता है, पहनने ओढ़ने का ढंग बदल जाता है, माहौल बदल जाता है, सल्तनतें आती जाती हैं, दुनिया के नक्शे बदल जाते हैं, सियासी निज़ाम बदलते हैं, पर इंसान की जो अंदरूनी कश्मकश है, अपनी ज़ात को, अपनी जगह को समझने की कोशिश, वो वैसी ही रहती है। तकरीबन जैसे गौतम 2500 साल पहले भी कुछ ढूंढ रहा था और 20वीं सदी का कमाल भी अपनी आइडेंटिटी के क्राइसिस से गुजर रहा है। ये जो कॉन्टिन्यूटी है, तसलसल, यही शायद इस नॉवेल की जान है। वाह, तो इस लिहाज से देखें तो ये नॉवेल हुआ एक तरह का बहता हुआ तहजीबी दरिया, है ना? एक ऐसा दरिया जो 25 सदियों के उतार चढ़ाव से गुजर रहा है, अलग अलग तहजीबों से मिल रहा है और बस बहता चला जा रहा है। कभी साफ, कभी मैला, कभी शांत, कभी तूफानी। बिल्कुल सही, आपने बहुत अच्छी तशबीह दी। एक दरिया ही है ये, और खुलासे के मुताबिक इस दरिया में है क्या? कुछ नहीं, गहरा फलसफा है। बुद्ध के ज़माने की सोच से लेकर आज के एग्जिस्टेंशियल सवाल तक। आर्ट है, मौसीकी है, मंदिरों की मूर्तियों से लेकर मुगल मिनिएचर और लखनऊ की ठुमरी तक, सब कुछ। बदलती हुई सकाफत है, ज़बानें कैसे बनी, कैसे बिगड़ी, रस्मो रिवाज कैसे बदले, मोहब्बत की कहानियाँ हैं जो कभी पुरानी नहीं होती, हर दौर में नए अंदाज में दिखती हैं। जंग के, लड़ाई झगड़े के दिल दहलाने वाले सीन हैं। मजहब और सियासत की वो उलझी हुई कश्मकश है, इक़्तिदार की लड़ाई है, और इन सब के बीच में, या शायद इन सब के ऊपर, अपनी पहचान, अपनी असलियत, अपनी जड़ें, इनको तलाशने के वो बुनियादी सवाल, वो चुभते हुए सवाल जो हर दौर के इंसान को परेशान करते रहे हैं।
یہ سارے ایلیمنٹس، یہ سب چیزیں اس دریا میں جیسے گھل مل گئی ہیں، ایک عجیب سا مکسچر بناتی ہیں۔ اور ہاں، جب ہم بر صغیر کی بات کریں اور تقسیم ہند کا ذکر نہ ہو، یہ تو ممکن ہی نہیں لگتا۔ یہ ہماری سب کی ملی جلی تاریخ کا ایک ایسا موڑ ہے جس نے سب کچھ بدل دیا۔ تو یہ جو خلاصہ ہے یہ بتاتا ہے کہ ناول اس موضوع کو بھی گہرائی سے لیتا ہے۔ جی ہاں، صرف لیتا نہیں بلکہ خلاصے سے جو اندازہ ہوتا ہے، ناول تقسیم کے تجربے کو بہت ہی انسانی سطح پر دکھاتا ہے، بہت درد کے ساتھ، بہت سنجیدگی سے۔ یہ صرف کوئی پولیٹیکل ایونٹس کا بیان نہیں ہے، خلاصہ بتاتا ہے کہ یہ اس بٹوارے سے پیدا ہوئے گہرے زخموں کی کہانی ہے، انسانوں کی وہ بے چینی، وہ بھٹکن، اپنے ہی وطن میں اجنبی ہو جانے کا احساس، اور سب سے بڑھ کر وہ شناخت کا شدید بحران، آئیڈینٹی کا زبردست کرائسس۔ لوگ راتوں رات بیگانے ہو گئے، زمینیں چھٹ گئیں، رشتے ٹوٹ گئے، کلچر، زبان سب بکھر گیا۔ خلاصہ اشارہ کرتا ہے کہ ناول یہ دکھاتا ہے کہ یہ صرف زمین کا بٹوارا نہیں تھا، یہ اصل میں روحوں کا بٹوارا تھا، تہذیبوں کا، دلوں کا بٹوارا تھا۔ بٹوارا صرف بارڈر پر لکیر کھینچ دینا نہیں ہوتا نا، وہ انسان کے اندر تک اتر جاتا ہے، اس کی پہچان کو ہلا دیتا ہے۔ اور یہی آئیڈینٹی کرائسس کمال جیسے کرداروں میں دکھتا ہے جو خود کو کہیں کا نہیں پاتے۔ یہ واقعی بہت وزنی بات ہے، روحوں کی تقسیم۔ تو پھر اگر ہم اس ساری بات چیت کو سمیٹیں ذرا، یہ جو 2500 سال کا لمبا سفر ہے، یہ کردار جو الگ الگ دور میں نئے بھیس میں آتے ہیں، یہ جو تہذیبی دریا بہہ رہا ہے جس میں خوشی بھی ہے، غم بھی، تعمیر بھی، تخریب بھی، تو خلاصے کی روشنی میں اس سب کا نچوڑ کیا ہے مرکزی پیغام؟ دیکھیے، خلاصے کو پڑھتے ہوئے جو سب سے نمایاں بات لگتی ہے وہ یہ ہے کہ وقت بدلتا ہے، پردے بدلتے ہیں، تاریخی منظر بدلتے ہیں، سلطنتیں بنتی ہیں، بگڑتی ہیں، قومیت کی پریبھاشائیں بدل جاتی ہیں، سرحدیں بدل جاتی ہیں، مذہب، عقیدے وہ بھی الگ الگ روپ لیتے ہیں۔ لیکن ان ساری باہری تبدیلیوں کے باوجود انسان کی جو اصل ہے، جو اس کا بنیادی نیچر ہے، اپنی ذات کو، کائنات کو سمجھنے کی اس کی جو اندرونی تلاش ہے، اس کی سوچ کے جو بنیادی پیٹرن ہے اور اس کے گہرے جذبات، محبت، ڈر، امید، وحشت، وہ صدیوں کے اس لمبے سفر میں کمال کی بات ہے ایک جیسے رہے ہیں۔ تہذیبیں لہروں کی طرح اٹھتی ہیں، نشان چھوڑتی ہیں، پھر دوسری لہروں میں مل جاتی ہیں، سلطنتیں آتی ہیں، دبدبہ قائم کرتی ہیں، پھر تاریخ بن جاتی ہیں۔ لیکن انسان کے اندر کا جو دریا ہے، اس کی امیدوں کا، آرزوؤں کا، ڈر کا، محبت اور نفرت کا، وہ خلاصے کے مطابق لگاتار بہتا رہتا ہے، وہ رکتا نہیں ہے، وہ ہر دور میں، ہر شکل میں اپنا راستہ بناتا رہتا ہے۔ یہی شاید انسان کی اصل کہانی ہے، جو بس لباس بدل بدل کر سامنے آتی رہتی ہے۔ اور شاید یہیں آ کر ہمیں ناول کا ٹائٹل آگ کا دریا اور زیادہ مطلب خیز لگتا ہے نا؟ وہ آگ شاید وہی اندرونی کشمکش ہے، وہی جذبات کی گرمی ہے، وہی تلاش کی تڑپ جو انسان کو چین سے بیٹھنے نہیں دیتی۔ اور دریا وہ وقت کا انتہین بہاؤ ہے جو اس آگ کو اپنے ساتھ لیے 25 صدیوں سے بہہ رہا ہے۔ بالکل درست، وہ آگ جو انسان کو زندگی دیتی ہے، جو اسے بنانے پر بھی اکساتی ہے اور بگاڑنے پر بھی، وہ آگ جو اسے سوال کرنے پر مجبور کرتی ہے، جو اسے محبت بھی کراتی ہے، نفرت بھی۔ یہ ایک اندرونی انرجی ہے، ایک حرارت ہے جو بجھتی نہیں۔ اور دریا وہ وقت ہے، وہ تاریخ ہے، وہ تسلسل ہے جس میں یہ آگ جلتی رہتی ہے، بہتی رہتی ہے۔ خلاصہ ہمیں یہی محسوس کراتا ہے کہ ان دونوں کا ملنا ہی شاید انسانی وجود کی حقیقت ہے۔ تو آج ہم نے قرۃ العین حیدر کے اس شاہکار ناول آگ کا دریا کے ایک جامع خلاصے پر بات کی۔ یہ واقعی صرف ایک تاریخی ناول یا قصہ نہیں ہے، بلکہ جیسا خلاصے سے صاف ہے، یہ وقت، شناخت، تہذیب اور انسان کی جو ایٹرنل حالت ہے، اس پر ایک بہت گہرا فلسفیانہ سفر ہے، اور ایک آئینہ ہے جس میں برِ صغیر کی 2500 سال کی تاریخ کے ساتھ ساتھ کہیں نہ کہیں ہمیں اپنی آج کی کشمکش، اپنی جھلک بھی دکھ سکتی ہے۔ اور یہ ساری گفتگو جو خلاصے پر آدھارت تھی، ہمیں ایک بہت ہی اہم سوال پر لا کر چھوڑتی ہے سوچنے کے لیے۔ خلاصے میں بار بار یہ بات آئی کہ کردار گوتم، چمپا، کمال، سرل الگ الگ زمانوں میں، الگ حالات میں، نئی شکلوں میں، لیکن ملتی جلتی اندرونی کیفیت کے ساتھ آتے ہیں۔
ये चीज़ खुद आइडेंटिटी के नेचर के बारे में क्या सोचने पर मजबूर करती है। शनाख्त क्या है? क्या हमारी पहचान, हमारी मैं, कोई ठोस चीज़ है, कोई फिक्स न बदलने वाली शय, या फिर शनाख्त भी उसी दरिया की तरह है, लगातार बनती हुई, बदलती हुई, बहती हुई चीज़ जो तारीख, समाज, कल्चर, हमारे अपने तजुर्बों के थपेड़े खाकर अपनी शक्ल बदलती रहती है। क्या गौतम या चंपा की कोई एक फाइनल आइडेंटिटी है, या वो हर दौर में उस दौर के आईने में बनने वाला एक अक्स है? खुलासा हमें इस सवाल के सामने लाकर खड़ा कर देता है। एक सवाल जो यकीनन सोचने पर मजबूर करेगा, क्या है शनाख्त का असल राज? आग का दरिया।